अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। सियासी कशीदगी, बदकलामी और सियासी बहरान ताहाल जारी है। मुज़ाकराती अमल की कोशिशें भी की जा रही है, मगर नहीं लग रहा कि इसके खातिर खा नताइज बरामद होंगे। 3 तारीख को अवामी नेशनल पार्टी ने 3 या 4 तारीख को इस्लामाबाद में आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई है, जिसमें तहरीक इंसाफ को भी दावत दी गई है। ये बहुत अच्छा इकदाम है। जमात इस्लामी की कोशिशें भी जारी है, मगर तजज़ियाकारों के मुताबिक हुकूमत में शामिल बाज़ पार्टियाँ नहीं चाहती कि मुज़ाकरात कामयाब हो या इमरान खान साहब को स्पेस दिया जाए। बहरहाल एक बार फिर बात करनी है खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल की। यहाँ पर जो सूरत हाल सिक्योरिटी के हवाले से है, उसमें कोई बड़ी बेहतरी या तब्दीली वाक़या नहीं हो रही। और आपने देखा भी कि किस तरीके से स्वात में एक हादसा हुआ, उसके बाद लकी मरवत में एक ही रात 3 हमले कराए गए। गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान तकरीबन 11 हमले खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला में और एक्सपार्टा में कराए गए हैं। कल भी 3 फौजियों के जो शुहदा थे, उनके नमाज जनाजा अदा की गई और ये सिलसिला जारी है। इसी सिलसिले में जो DGSPR ने गुज़श्ता रोज़ अपने एक ब्रीफिंग में तफसीलात फराहम की है, वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि उनके मुताबिक रवा बरस साल 2023 के दौरान पोर सिंध ने खैबर पख्तूनख्वा समेत पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में, मगर ख़ासकर जो 80% दो तरफा कार्रवाइयाँ होती है वो खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान ही में होती है। उनके मुताबिक 8,000 कार्रवाइयाँ की है, जिसमें 1535 जो हमला और है या शिद्दत पसंद है या उनके बकौल दहशतगर्द है, उनको हलाक किया, गिरफ्तार किया गया। उन्होंने इतराफ़ किया है कि 2023 के दौरान 434 हमले या वाक़यात हुए हैं। ये बहुत बड़ी तादाद है हमलों की, जिसमें तकरीबन 293 पाकिस्तानी शहीद हो गए हैं। इन 293 में जो सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरान हैं और एहलकार हैं, उनकी तादाद बताई उन्होंने 137 और 150 ज़ख्मी हो गए हैं। अब इसमें तो दूसरी राय है ही नहीं कि पाकिस्तान ख़ास कर खैबर पख्तूनख्वा हालत जंग में है, मगर खैबर पख्तूनख्वा में JUI की क़ियादत में जो हुकूमत बनी है वो बिल्कुल ला ताल्लुक़ है इन तमाम मामलात से। और इसका अंदाज़ा आप 2 मिसालों से लगा सकते हैं। एक तो ये कि जो स्वात का वाक़या हुआ, उसमें तकरीबन 18 लोग जाँ बहक हो गए, तकरीबन 60-70 लोग ज़ख्मी हो गए। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर इत्तलाआत, खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर साहब जो कि बहुत शौकीन है दौरों के हवाले से, खैबर पख्तूनख्वा के खामोश तबा या गायब वज़ीर आला आज़म खान साहब, इनमें से एक भी बंदा ताहाल स्वात नहीं गया है ताकि किसी फातहे में शिरकत करे, किसी ब्रीफिंग का अहतमाम करे या किसी ज़ख्मी की अयादत करे। हालत तो ये है कि जो मुराद सईद साहब है, जिनके इलाके में कबल में ये वाक़या हुआ है, वो भी अभी तक स्वात नहीं गए हैं। और जो महमूद खान साहब थे, जिनका घर मटा में वाक़ है, और मटा में 2 दिन पहले बहुत बड़ा इज्तिमा भी हुआ है, जिसमें हज़ारों की तादाद में मुख्तलिफ़ पार्टियों के लोगों ने, ताजरों ने और अवाम ने और नौजवानों ने शिरकत की। वो मेरे ख्याल में ज़मान पार्क में बैठे हुए हैं। महमूद खान साहब लाहौर में परवेज़ खटक साहब के अहलिया के फातिहा के लिए तो पहुँच गए, मगर अपने इलाके में किसी भी फातिहे में वो हमें नज़र नहीं आए, नहीं अयादत करते हुए नज़र आए। उनके मुकाबले में हैदर होती साहब गुज़श्ता 2 दिनों से स्वात के दौरे पर है, जहाँ पर वो न सिर्फ ये कि ज़ख्मियों की अयादत कर रहे हैं, बल्कि फातिहा खानी में भी मसरूफ़ है, हालांकि उनका ताल्लुक़ मर्दान से है। एनी हाउ, खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी आप लोग देख रहे होते हैं। मशीर सेहत ने इस्तीफ़ा दे दिया है। जो बताया जा रहा है वजह वो ये है कि एक टेंडर के हवाले से करोड़ रुपए की कमीशन का उनसे तकाजा किया गया था। एक अहम शख्सियत या 2 अहम शख्सियत की जानिब से बात नहीं बनी। फिर आपने देखा भी और अफवाहें भी है कि वज़ीर इत्तलाआत साहब ने जिस तरीके से एक और डिपार्टमेंट के एक अफसर को DG इंफॉर्मेशन बनाया, नोटिफिकेशन करवाया, उससे लाताल्लुक़ हो गए। सहाफ़ियों ने उस पर शदीद एहतजाज किया।
اور یہ افواہ بھی گردش کر رہی ہے کہ جو بندہ اپوائنٹ کیا گیا ہے، غیر مصدقہ اطلاع ہے، اس لیے میں نے ان کو افواہ کہا، اس نے 1 کروڑ روپے دلوائے ہے متعلقہ وزیر کو۔ متعلقہ وزیر ہمیں کہیں پر اس کے باوجود نظر نہیں آ رہے کہ خیبر پختونخوا کے میڈیا کو اور عوام کو روزانہ کی بنیاد پر بریفنگ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس تمام ایرا میں جب سے وہ وزیر بنے ہیں یا مشیر یا معاون خصوصی بنے ہیں، انہوں نے خیبر پختونخوا کی سیکیورٹی پر کوئی ایک بھی بریفنگ نہیں دی ہے۔ جو ISPR کا شعبہ ہے بہت متحرک ہے، وہی معلومات فراہم کرتا ہے، مگر خیبر پختونخوا کی حکومت اس حوالے سے بالکل خاموش ہے اور کرپشن میں، بالکل کل عام کرپشن میں ملوث ہے، اس میں دو رائے ہے ہی نہیں۔ سیاسی کشیدگی بھی برقرار ہے، تلخی بھی برقرار ہے، اور اسی سلسلے میں مجھے ایک تجربے سے گزرنا پڑا۔ جب خیبر نیوز کے میرا پروگرام ڈیڈ لائن پشاور میں سابق صوبائی ترجمان بیرسٹر سیف صاحب نے کمنٹس دیے طالبان کے ساتھ مذاکراتی عمل پر، حالیہ جاری حملوں پر، اور اس کے بعد ایک سوال کے جواب میں انہوں نے عوامی نیشنل پارٹی کے بارے میں بہت منفی یا مخالفانہ ریمارکس دیے، وہ جو کہ ہمیشہ دیتے رہے ہیں۔ NP کے بارے میں ان کا رویہ اسی طرح رہا ہے، جب وہ منسٹر تھے تب بھی وہ اس طرح ان کا رویہ تھا۔ اور پروگرام میں موجود عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی سیکرٹری جنرل صدر حسین بابک صاحب نے لائیو پروگرام میں ان کے بارے میں بہت سخت الفاظ استعمال کیے، عجیب قسم کے ناموں سے ان کو مخاطب کیا، جس سے بہت زیادہ تلخی بنی، اور وہ ویڈیو یا وہ کلپ وائرل ہے، خاص کر NP کے کارکنوں کی جانب سے۔ نئی خیبر نیوز کی پالیسی ہے کہ مہمانوں کو لڑایا جائے، ان سے ایسا سوال کیا جائے جس کے نتیجے میں تصادم کا خدشہ ہو یا بد کلامی کا خدشہ ہو، اس لیے کہ پشتو کا چینل ہے، ہماری اپنی روایات ہیں، اور نہ میری کبھی کوشش رہی ہے کہ اس قسم کی نوبت آ جائے، مگر پروگرام لائیو تھا اور ہو گیا۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ ہم جیسے لوگ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ کم از کم خیبر پختونخوا کے مخصوص حالات کے تناظر میں ان باتوں کا خیال رکھا جائے، یہاں کی روایات کا احترام کیا جائے، اور جو بد امنی کی صورتحال ہے اس سے نمٹا جائے۔ خیبر پختونخوا کی لکی مروت میں پہلی بار بہت بڑا عوامی اجتماع ہوا ہے، جس میں منظور پشتین اور باقی لیڈروں نے، مختلف پارٹیوں کے لیڈروں نے خطاب کیا ہے۔ لوگوں کی بڑی تعداد نکل آئی ہے بد امنی کے خلاف۔ سوات میں گزشتہ 3-4 دنوں کے دوران تقریباً 5 ایونٹس ہو گئے ہیں، جس میں تمام پارٹیوں کے لوگوں نے، سول سوسائٹی نے، خواتین نے، اسٹوڈنٹس نے، تاجروں نے شرکت کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے عوام اس قسم کے حالات کے لیے بالکل تیار نہیں ہے، مگر جو وفاقی حکومت کا رویہ ہے، جو صوبائی حکومت کا رویہ ہے، جو مسلم لیگ نون کا رویہ ہے، اس پر نظر ثانی کی اشد ضرورت ہے، خاص کر خیبر پختونخوا کے اقتصادی مسائل کے تناظر میں کہ خیبر پختونخوا کو فنڈ جاری نہیں کیے جا رہے ہیں۔ اس تمام صورتحال میں ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان کی سلامتی کو، چیلنجز کو، مشکلات کو، افغانستان کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے خیبر پختونخوا پر سیاسی، انتظامی اور سیکیورٹی معاملات کی مد میں خصوصی توجہ دی جائے، اور یہاں پر جو کرپشن کا بازار گرم ہے، یہاں پر جو بد انتظامی ہے، جو بیڈ گورننس کے مظاہر ہے، ان کے خاتمے کے لیے اقدامات کیا جائے۔ بہت شکریہ۔